फ्रेश किस्म की खबरें हैं वो देते जाएं। आप लोग जरा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस करें, लाइक और कमेंट्स करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, बंदयाल ने जाते जाते आरफ फरवी वाली गेम डालने की पूरी कोशिश की है, बल्कि डाल दी है। अलवी ने जैसे गेम डाली और फिर यूथियों की नजरों में वो दोबारा हीरो बन गया, बंदयाल साहब ने भी वही कोशिश की है कि वो भी यूथियों की नजर में हीरो बनने के लिए सब कुछ कर गया। जाते जाते बंदयाल साहब ने कमाल बुजदली का मुजाहरा किया, साबित किया कि पार्लियामेंट के जाने के बाद पार्लियामेंट के बनाए कवानीन को बुलडोज किया, अवामी मैंडेट का मजाक उड़ाया, तजलील की, और तो और अपने फैसले के साथ इख्तलाफ करने वाले जस्टिस मंसूर अली शाह का इख्तलाफी नोट तक अदालत में नहीं पड़ा। इससे बड़ी और बदनीति बददियानती मतलब क्या हो सकती है अपने ओहदे से, और जिस इज्जत और एहतराम से नवाजा गया पाकिस्तान की तरफ से, आपको ये ओहदा देकर आपने इससे ज्यादा उस ओहदे के साथ और क्या बेगैरती की जा सकती है। बट एनी हाउ, अब बंदयाल साहब ने जो शिक्के उड़ाई, अहकामात जारी किए, इनके मुताबिक अदालत ने 50 करोड़ की हद से कम होने पर खत्म होने वाले तमाम मुकदमात जो हैं वो बहाल कर दिए हैं। अदालत ने 50 करोड़ की हद से कम होने पर खत्म होने वाले तमाम मतलब जो मुकदमात हैं वो बहाल कर दिए हैं। नैब को 7 दिन में तमाम रिकॉर्ड मुतलका अदालतों में भेजने का हुक्म दिया है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद चेयरमैन नैब की 4 साल मुद्दत बहाल हो गई है। नैब तरामीम में चेयरमैन नैब की मुद्दत को 3 साल कर दिया गया था, यानी चेयरमैन मजीद जो चेयरमैन नैब है वो मजीद मजबूत कर गए बंदयाल साहब। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में नैब तरामीम के माजी के इतलाक की शक में भी कालदम करार दी। नैब तरामीम 2022 चेयरमैन नैब के तकर्रर का इख्तियार कौमी असम्बली और सेनेट को दिया गया। अच्छा जी, बंदयाल की इन तमाम कार्रवाइयों को देखें, बज़ाहिर यूथिये खुश हो रहे होंगे, लेकिन उन्हें पता नहीं कि ये मुशर्रफ डिक्टेटर की बाकियात को बहाल किया गया है, और इस वक्त नैब के लामहदूद इख्तियारात का नुकसान नून लीग को नहीं होगा, बल्कि उन्हें होगा जिनका कल एहतसाब चल रहा है, जिन्हें आजकल जेल में बड़ी गर्मी लग रही है, देसी कुकड़ी तो मिल रही है लेकिन वो सहूलतें नहीं मिल रही जो ज़मान पार्क या बनी गाला में मिला करती थी। सबसे ज्यादा नुकसान उन्हीं को होगा। वैसे भी नून लीग की तो नैब के केसेस इंतकाम की शक्ल में भुगत चुकी है, अब तो बारी पीटीआई की है। अब जो भी होना है वो पीटीआई की होगी, और रही सही कसर जो है वो पीपी की निकल जाएगी, क्योंकि गुज़श्ता चंद दिनों से बिलावल साहब लेवल प्लेइंग फील्ड रहे थे, अब मिल गई होगी उनको, देख लिया होगा उन्होंने कि क्या मतलब कि अपना उनके अब नजर मजा आएगा बिलावल साहब को भी। अब सबके केसेस बहाल होंगे, क्योंकि सबसे ज्यादा केसेस पीपी के ही खत्म हुए थे। नून लीग के केसेस या तो पुराने कानून के तहत खत्म हुए हैं या बरीयत हुई है। राणा सनाउल्लाह सर ने क्या खूब कहा है, हमने हमने कहा था कि हम भुगत चुके हैं, नैब कानून को ना छेड़ें, अब पुराना जालमाना कानून बहाल हो गया है। इमरान खान साहब को भी मुबारक हो, इमरान खान की पार्टी को भी मुबारक हो, आसफ अली जरदारी और उनके साहबजादे को भी, जो कुछ दिनों से काफी ज्यादा अग्रेसिव हुए हैं, उनको भी मुबारक हो कि ये आने वाले दिनों में क्या होने वाला है नजर भी आएगा। खाली आप देखेंगे कि आने वाले चंद दिनों में जब ये अगर ये लागू हो जाता है तो फिर देखते हैं 90 रोज जो भी पकड़ा जाएगा नैब के केस में, वो पीटीआई का हो या वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, खुदा ना करे वो नून लीग का भी हो, तो भूल जाए 90 दिन, 3 महीने तो सलाम दुआ भी नहीं होगी आपकी। 3 महीने के बाद बताएंगे क्यों उठाया, और हो सकता है 3 महीने बाद ये कह देंगे नहीं जी गलती ना चौक के ले आंदा तुझे कहता की कार लग चौक के ले जाएंगे। यही होता रहा पहले भी, और इसी को खत्म करने की कोशिश की थी। नून लीग हमेशा कोशिश करती है कि मतलब मुल्क आगे जाए, और ऐसे कानून, ऐसे काले कानून जिनसे मुल्क की तरक्की में रुकावट है, उनको ना छेड़ा जाए, लेकिन करने वाले करते हैं, आपके सामने है। अच्छा, दूसरी तरफ काजी साहब पीर के रोज से बाकायदा मुहाज संभाल लेंगे। अगर देखा जाए तो काजी साहब पार्लियामेंट की बालादस्ती के कायल हैं। मुमकिन है कि नैब तरामीम के खिलाफ पार्लियामेंट के जितने भी कानून बंदयाल साहब ने उड़ाए हैं वो काजी साहब बहाल कर दें। अच्छा, काजी साहब ने आगाज से कबल सिमत दुरुस्त करने का फैसला किया है, इसलिए पीर के रोज जजिस इस्लाहात बिल को समात के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। यानी काजी साहब बतौर चीफ जस्टिस हलफ उठाने के बाद जो केस सुनेंगे वो जजी इस्लाहात बिल सुनेंगे, और मुमकिन है कि वो इस पर फुल कोर्ट बोझ, अब जाहिर है काजी साहब हमेशा फुल कोर्ट करते थे, और डिमांड होती थी फुल कोर्ट बनाया जाए जी, तो सारे जज बैठ के इसका मुकदमा सुने। तो अब काजी साहब जो है वो ये नहीं हो सकता कि अपनी पसंद के 2-3 बना के बैठ जाए। काजी साहब फिर यहां पर वो फुल कोर्ट बनाएंगे और इस कानून को हो सकता है वो बहाल कर दें, और अगर ये कानून बहाल हो गया तो फिर बंदयाल के सारे बेंच ही कालदम हो सकते हैं। कम अज कम ये कानून बहाल होने से बंदयाल की बाकियात के लिए मुश्किलात का आगाज तो हो जाएगा। होना भी चाहिए दोस्तों, जितना नुकसान पाकिस्तान की अदलिया को इन पिछले चंद महीनों में हुआ है, मेरे ख्याल इससे पहले इस किस्म का नुकसान नहीं हुआ, और सब आपके सामने है।
اور اگر یہ ہوتا ہے تو میرے خیال میں شاید عدلیہ بھی عزت بحال ہو جائے. دیکھیں ون مین شو کر کے گئے ہیں بندیال صاحب, جو بیڑا غرق کر گئے ہیں عدلیہ کا, اور خالی سپریم کورٹ کا نہیں, نیچے سے لے کر لوئر سے لے کے اپر تک ہر چیز کا بیڑا غرق کر گئے ہیں. تو ہو سکتا ہے کہ قاضی جسٹس فائز صاحب اگر اس کو بہتر کرنا شروع کریں تو اس لیول کا بہتر تو نہ کر جا سکیں, لیکن جتنا ان کے پاس ٹائم ہے وہ بہت کچھ بہتر کر سکتے ہیں. کم از کم اپنے ادارے جس کے وہ سربراہ ہیں, جس سپریم کورٹ جس بلڈنگ میں وہ بیٹھتے ہیں, وہاں پہ کیا ہوا سارا گند تو وہ کم از کم صاف کر سکتے ہیں, جو بندیال صاحب کر کے گئے ہیں. اچھا جی, پلاٹ والی اینکر کا تو آپ نے سنا ہی ہوگا جی. مہر عباسی صاحب جو پروجیکٹ میں عمران خان کے سہولت کاروں میں سے ہیں, مہر عباسی کو عمران خان کے درد میں ریاست میں آج کل بڑے نقص نظر آ رہے ہیں. اس چکر میں وہ بہت آگے نکل گئی ہیں. یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا, وہ اکثر یہ کرتی ہیں. اور وہ اس لیے کیوں کرتی ہیں یہ تو بس اب کوئی پلاٹ دینے والا ہی بتا سکتا ہے. ویسے آج کل ان کے شوہر کاشف باسی نے یہ پوزیشن سنبھالی ہوئی ہے. وہ محبت عمران میں اکثر کہتا ہوں کہ محبت عمران میں پاگل ہو چکے ہیں, اور ٹی وی پر بیٹھ کر بہکی باتیں کرتے ہیں. وہ آپ کو پچھلے پروگرام میں بتائی, اس سے پچھلے پروگرام میں بتائی کہ ان کا پرابلم کیا ہے, ان کا مسئلہ کیا ہے. کیونکہ جس سے اس کو محبت تھی ان دونوں میاں بیوی کو, وہ اس وقت جیل میں بیٹھا ہوا ہے. اور جن کو جیل میں پہنچایا تھا ان لوگوں نے مل کر, میاں بیوی کا بھی میں کہتا ہوں, ویسے تو ان میں ہم باجوہ صاحب کا اور جنرل فیض کا نام لیتے ہیں, لیکن یہ میاں بیوی کا اور اس ٹی وی چینل کا بھی بہت بڑا ہاتھ تھا. نواز شریف صاحب کو جیل میں پہنچانے میں, نواز شریف کے ساتھ 2016 سے لے کے پاناما سے جو ہوا, لیکن مطلب محبت جس سے تھی وہ جیل میں چلا گیا. نفرت تو پتہ نہیں کیا کہنا ہے لفظ جو نواز شریف کے لیے, یا بغض لفظ زیادہ مناسب رہے گا, جس سے بغض تھا وہ عزت اور احترام سے واپس آ رہا ہے اور چوتھی دفعہ وزیر اعظم بننا جا رہا ہے. اور یہ بات دونوں میاں بیوی کو کسی بھی طرح سے ہضم نہیں ہو رہی. ان کو لگتا یہ ہے کہ جس دن نواز شریف واپس آئے گا یا نواز شریف وزیر اعظم بن جائے گا, اس دن پتہ نہیں ان کا کچھ ذاتی نقصان ہو جائے گا. ان کا ذاتی نقصان نہیں ہوگا, ان کی بس روزی روٹی, اور میں کیا کہوں, بٹ اینی ہاؤ. مہر عباسی نے نگران وزیر اعظم صاحب کاکڑ کا جو ہے نا وہ انٹرویو کیا اور ریاست کو ناکام ظاہر کرنے کی کوشش کی, جس پر کاکڑ صاحب نے چھکا مارا اور مہر عباسی کو شٹ اپ دی کال دی. جس انداز میں انہوں نے مہر عباسی کو ان کی اوقات یاد دلائی وہ کمال کیا. وہ کلپ تو خیر آپ لوگوں نے ریاست پاکستان کو ابھی نہیں پتا کہ یہ ریاست پاکستان کو جتنا پتا ہے اتنا آپ کو نہیں بتانا چاہ رہے, لیکن کتنا پتا ہے, کتنا بتانا ہے, اس کا فیصلہ ریاست کو. ایک بات کنفرم ہے, جس طرح انہوں نے مطلب سوال کیا نا کہ ریاست کو پتا نہیں ہے, تو انہوں نے کہا جی ریاست کو پتا ہے اور سب پتا ہے, لیکن ریاست آپ کو بتانا نہیں چاہ رہی, اور ریاست جب چاہے گی جہاں چاہے گی وہ بتائے گی جتنا ضرورت ہوگی. تو اس لیے آپ کو زیادہ ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے کہ ریاست کو پتا ہے یا نہیں پتا ہے. تو یہ میرے خیال میں چھتر تھا جو سامنے بیٹھ کر محترمہ کو مطلب لگا, ہونا نہیں چاہیے نا. آپ ملک کے ساتھ سنسیر رہے, لیکن آپ ایک شخصیت کے ساتھ سنسیر ہیں, آپ ایک شخصیت کے ساتھ وفاداری کر رہے ہیں, اور اپنے ملک کے ساتھ ہر روز آپ ریاست کو ناکام کرنے بیٹھ جاتی ہیں ٹی وی پر. ہر روز آپ کے ہسبینڈ ریاست کو, فوج کو, ادارے کو ناکام کرنے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں. اب نگران وزیر اعظم کو ناکام ثابت کر رہے ہیں, ان کے ساتھ ساتھ ریاست پوری کو ناکام ثابت کر رہی ہیں. کس لیے؟ عمران خان کی محبت میں. تو میرے خیال میں یہ زیادہ ٹو مچ ہو جاتا ہے. کبھی کبھی خیال کرنا چاہیے مہر عباسی صاحبہ کو, لیکن کہاں کریں گے, یہ اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو عقل دے تو یہ کچھ ایسا کرے. بٹ اینی ہاؤ دوستو, آپ اپنا خیال رکھیں, چینل جو ہے اس کو ضرور سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو بھی پریس کریں, لائک کریں, اور کمنٹس کر کے اس بات جواب دیں کہ کیا قاضی فائز عیسیٰ آنے والے وقت میں اپنی عدالت کی وہ عزت اور ایک عزت و تکریم جو ہے وہ بحال کر سکیں گے یا کروا سکیں گے جو بندیال صاحب ایک سال میں اس لیول تک لے کے گئے. اس سوال کا جواب ضرور دیں. آپ خیال رکھیں اپنا, انشاءاللہ اگلے ویلوگ میں پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ دوستو.